नंबर 1। डबल मॉडल MRV जिसकी कीमत $1.2 मिलियन है, दरहकीकत एक हैरत अंगेज मोबाइल महल है। ये सिर्फ एक आरवी नहीं बल्कि सड़क पर चलता फिरता ऐशो आराम का एक नमूना है। इसके अंदर कदम रखते ही आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप किसी 5 स्टार होटल में आ गए हैं। हर चीज निहायत नफासत और खूबसूरती से डिजाइन की गई है। आला मेयार के मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है और जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता ये आरवी सफर के दौरान भी घर जैसी राहत और आसाइश फराहम करता है। नंबर 2। सेल वैन उम्फ्सा आरवी नंबर 9 पर है, जो ऐशो आराम और हिफाजत का हुसैन इम्तिजाज पेश करता है। तसव्वुर करें एक फैमिली छुट्टियां जहां कोई समझौता ना हो। सेल वैन के साथ आपको दोनों जहानों की बेहतरीन चीजें मिलती हैं, एक ट्रैवल ट्रेलर और एक कुश्ती। तुर्की की इस स्टार्ट अप कंपनी ने 2 प्रोटोटाइप मॉडल्स तैयार किए हैं और आज हम सेल वैन 7.5M पर तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। ये 24.6 फुट का आरवी खास तौर पर खानदानों के लिए डिजाइन किया गया है, जिसमें 4 अफराद तक के सोने का इंतजाम है। पानी पर यह 13 नाट्स की रफ्तार तक पहुंच सकता है और खुश्की पर इसे बाआसानी खींचा जा सकता है। ये एक मुनफरिद तजर्बा फराहम करता है जहां आप कैंपिंग के साथ साथ पानी पर सैर का भी लुत्फ उठा सकते हैं। इसकी मजबूत साख्त और जदीद सहूलियात इसे फैमिली एडवेंचर के लिए बेहतरीन इंतखाब बनाती है। नंबर 3। बरियर EXP 7 ऑफ रोड एडवेंचर्स का बादशाह। पानी से निकलकर अब हम ऑफ रोड मुहिम जोई की दुनिया में कदम रखते हैं बरियर EXP 7 के साथ। ये ऑस्ट्रेलवी कमाल दरअसल ऐशो आराम और मजबूती का एक बेमिसाल इम्तिजाज है। तकरीबन $2 लाख की इब्तिदाई कीमत के साथ ये बेमिसाल आराम और सहूलत में एक सरमायाकारी है। 2 से 4 अफराद के लिए सोने का इंतजाम रखने वाला EXP 7 एक 10 kW लिथियम बैटरी और एक 1245W सोलर पैनल से लैस है। इसका मतलब है कि अब दूर दराज इलाकों में भी बिजली की कमी महसूस नहीं करेंगे, चाहे अब घर से कितना ही दूर क्यों ना हो। ये आरवी हर किस्म के नाहमवार रास्तों और मुश्किल मौसमी हालात का मुकाबला करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसकी मजबूत साख्त और जदीद मुअत्तली का निज़ाम, सस्पेंशन सिस्टम इसे ऑफ रोड ड्राइविंग के लिए मिसाली बनाता है। अंदरूनी हिस्सा भी इतना ही मुतासिर कुन है, जहां हर चीज़ को आराम और फालियत को जहन में रखकर डिज़ाइन किया गया है। आपको एक मुकम्मल किचन, आरामदेह बेड और तमाम ज़रूरी सहूलियात मिलेंगी जो आपके ऑफ रोड सफ़र को यादगार बना देंगी। नंबर 4। वारियो मोबाइल की जानिब से परफॉर्मेंस SE जो कि $2.4 मिलियन की हैरान कुन कीमत के साथ पहियों पर एक महल से कम नहीं है। तसव्वुर करें कि ड्राइविंग की बेहतरीन कारकर्दगी, हिफाजत और ड्राइविंग का लुत्फ ये सब कुछ एक 12 मीटर लंबी गाड़ी में समोया हुआ है। परफॉर्मेंस S अपनी बड़ी टैंक की गुंजाइश, ताकतवर बैटरी की सलाहियतों और जदीद सोलर पैनल की बदौलत ज़्यादा से ज़्यादा आज़ादी और खुद कफालत पेश करता है। ये मोटर होम उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो सफ़र के दौरान भी किसी किस्म के समझौते पर तैयार नहीं होते। इसका अंदरूनी हिस्सा निहायत पुरतयुश और आरामदेह है, जहां आला मेयार का फर्नीचर और जदीद तरीन सहूलियात दस्तयाब हैं। आपको एक वसीओ अरीज रहने का इलाका, एक मुकम्मल बावर्ची खाना, आरामदेह बेडरूम्स और एक शानदार बाथरूम मिलेगा। मज़ीद बर इसकी तामीर में इस्तेमाल होने वाला हर मटीरियल पायदार और प्रीमियम क्वालिटी का है। परफॉर्मेंस S सिर्फ एक गाड़ी नहीं बल्कि एक मुतहर्रिक तर्ज ज़िंदगी है जो आपको दुनिया के किसी भी हिस्से में बेमिसाल ऐशो आराम के साथ सफ़र करने की आज़ादी देती। नंबर 5। Audi X Go Grande S1 जो कि नंबर 6 पर है, एक आम ट्रेलर नहीं है। कैलिफोर्निया में कायम स्टार्ट अप Audi X Go की तैयार करदा ये जदीद रहाइशगाह दौरान सफ़र अपनी जसामत से 3 गुना ज़्यादा फैल जाती है। मुकम्मल तौर पर खिलने के बाद ये 366 मुरब्बा फुट का कल रकबा फराहम करती है। इसे एक सुपर ड्यूटी पिकअप ट्रक के जरिए खींचने के लिए डिज़ाइन किया गया है और इसे सिर्फ 15 मिनट में हाइड्रोलिक तरीके से खोला जा सकता है। ग्रीनडे S1 में एक आला मेयार का फौलादी फ्रेम, मुसलियत से भरपूर पोलीयूरीथेन दीवारें और छत के पैनल और लेमिनेटेड प्लाईवुड का फर्श शामिल है। ये पानी, आग और हवा के खिलाफ मुजाहिम होने का दावा करता है। अंदरूनी हिस्से में एक कुशादा रिहायशी कमरा, बावर्ची खाना जिसमें काउंटर टॉप की बेंट, रेफ्रिजरेटर, स्टेनलेस स्टील का संक और नल शामिल है और एक बेडरूम है जिसमें किंग साइज का मर्फी बेड मौजूद है। एक मुकम्मल बाथरूम भी मौजूद है जिसमें शावर, फ्लश टॉयलेट और वेंटी शामिल है। नंबर 6।
اور اگر آپ کو لگتا تھا کہ آپ نے سب کچھ دیکھ لیا ہے تو ذرا ول سمتھ کے آر وی کے بارے میں سنیں جو اینڈرسن موبائل اسٹیٹس نے بنایا ہے۔ یہ صرف ایک آر وی نہیں، یہ پہیوں پر ایک 2 منزلہ حویلی ہے جو لگژری سفر کی نئی تعریف کرتی ہے۔ دی ہیٹ کے نام سے مشہور یہ موبائل اسٹیٹ کھل کر 1200 مربع فٹ کی حیرت انگیز رہائشی جگہ کا انکشاف کرتی ہے۔ اسے ایک سیمی ٹریلر پلیٹ فارم پر بنایا گیا ہے۔ اس آر وی میں ایک مکمل باورچی خانہ، کھانے کا کمرہ، 2 لاؤنج اور ایک بیڈ روم ہے جس میں آرام دہ بیڈ موجود ہے۔ اس کے علاوہ اس میں ایک جدید ترین ہوم تھیٹر بھی ہے جس میں 30 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش ہے اور ایک 100 انچ کی ٹی وی سکرین لگی ہوئی ہے۔ نمبر 7 پرائس ٹیگ کی بات کریں تو یہ شاندار موبائل اسٹیٹ تقریباً $2.5 ملین کی لاگت رکھتی ہے۔ نمبر 4 پر ہے کامیٹیرا اونڈ، ایک ایسا ایمفسا موٹر ہوم جو لگژری سفر کی حدود کو نئی تعریف دیتا ہے۔ خشکی اور پانی دونوں میں سفر کرنے کی صلاحیت کے ساتھ یہ آر وی اپنی نوعیت کا ایک منفرد شاہکار ہے۔ ایک کسٹم چیسس پر بنایا گیا ٹیرا اونڈ انجینئرنگ اور ڈیزائن کا ایک معجزہ ہے۔ اندر قدم رکھتے ہی آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ کسی ہائی اینڈ آرٹ میں آ گئے ہیں۔ اس میں سنگ مرمر کے فرش، گرینائٹ کاؤنٹر ٹاپس، ساگوان کی لکڑی کی الماریاں، اصلی چمڑے کا فرنیچر اور باتھ روم میں ایک جیکوزی جیسی سہولیات موجود۔ نمبر 8 پاکستان میں اس وقت کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اگر آپ ایک ایسے آر وی کی تلاش میں ہیں جو حقیقی معنوں میں عیش و آرام کی انتہا ہو تو میراتھن کوچز سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا۔ $1.8 سے $2.5 ملین کی قیمتوں کے ساتھ یہ اپنی مرضی کے مطابق بنائے گئے موٹر ہومز پہیوں پر لگژری کی مثال ہے۔ پریوو چیسس پر بنے ہر میراتھن کوچ کاریگری اور ٹیکنالوجی کا ایک شاہکار ہے۔ اندر قدم رکھتے ہی آپ خود کو ایک ایسی دنیا میں پائیں گے جہاں صرف فضول خرچی کا راج ہے۔ یہ موٹر ہومز مکمل طور پر خودکار نظاموں سے لیس ہیں جو آپ کے آرام اور سہولت کو یقینی بناتے ہیں۔ کشادہ اندرونی حصہ، اعلیٰ معیار کا فرنیچر اور جدید ترین تفریحی نظام اس کی خصوصیات میں شامل ہے۔ یہ محض ایک گاڑی نہیں بلکہ ایک چلتا پھرتا گھر ہے جس میں تمام 5 سٹار ہوٹل جیسی سہولیات موجود ہیں۔ چاہے اب طویل سفر پر ہوں یا کسی عیش و آرام کی چھٹیوں کی منصوبہ بندی کر رہے ہوں، میراتھن کوچز اب کے سفر کو یادگار بنانے کے لیے تیار ہے۔ یہ آر وی کی دنیا میں ایک ایسا معیار قائم کرتے ہیں جس تک پہنچنا بہت مشکل ہے۔ نمبر 9 فیرین ایلیشیم، پہیوں پر ایک ہیلی پیڈ۔ تصور کریں ایک آر وی جس کی چھت پر اپنا ہیلی کاپٹر لینڈنگ پیڈ ہو۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا۔ یہ ہے نمبر 2 پر فیرین ایلیشیم، جو لفظی طور پر اپنی منفرد خصوصیت کی وجہ سے تمام آر وی کی صف سے باہر نکل جاتا ہے۔ یہ اکیلی خصوصیت ہی ایلیشیم کو ایک ایسی منفرد کلاس میں شامل کر دیتی ہے جو آر وی کی دنیا میں عیش و آرام اور جدت کے نئے معیارات قائم کرتی ہے۔ لیکن ہیلی کاپٹر پیڈ تو صرف آغاز ہے۔ اندرونی حصے میں آپ کو وہ تمام سہولیات ملیں گی جو ایک موبائل محل میں ہونی چاہئیں۔ لگژری فرنیچر، جدید ترین تفریحی نظام اور مکمل آرام دہ بیڈ رومز اس کی نمایاں خصوصیات ہیں۔ نمبر 10 پہیوں پر عیش و آرام کی انتہا۔ نمبر 1 پر ہے ایلیمنٹ پلازو سپیریئر، اور یہ سمجھنا مشکل نہیں کہ کیوں۔ $3.7 ملین کی حیران کن قیمت کے ساتھ یہ ہماری فہرست میں اب تک کا سب سے مہنگا آر وی ہے۔ پہلی چیز جو آپ کی آنکھوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے وہ اس کا مستقبل کا ڈیزائن ہے، ایک جدید جمالیات اور جدید ٹیکنالوجی کا امتزاج۔ لیکن اصل جادو اس وقت ہوتا ہے جب آپ اندر قدم رکھتے ہیں۔ اس کا اندرونی حصہ مکمل عیش و آرام سے بھرا ہوا ہے جس میں تمام تر آسائشیں موجود ہیں۔ آپ کو ایک وسیع رہائشی جگہ، ایک پرتعیش ماسٹر بیڈ روم اور ایک مکمل باورچی خانہ ملے گا جو بہترین آلات سے لیس ہے۔ اس میں ایک چھت پر موجود ٹیرس بھی ہے جو صرف ایک بٹن کے لمس پر کھلتا ہے، جہاں سے آپ بیرونی نظاروں کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ جدید ترین سمارٹ ہوم ٹیکنالوجی، اپنی مرضی کے مطابق روشنی اور ایک اعلیٰ معیار کا ساؤنڈ سسٹم اسے پہیوں پر ایک متحرک محل بناتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک گاڑی ہے بلکہ ایک ایسا لائف سٹائل ہے جو بے مثال لگژری اور آزادی فراہم کرتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ۔ ہمارا چینل کو لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر بھی کریں، لاسٹ میں سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔